अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साराना आपको खुश आमदीद कहता है। और आज की जो सूरत हाल है वो ये है कि ऐसा लग रहा है कि हम सियासत में आगे जाने के बजाय आहिस्ता आहिस्ता फिर वापसी का सफ़र इख्तियार कर रहे हैं। और पाकिस्तान में ऐसा भी लग रहा है कि कोई इलेक्शन ऐसा नहीं आया आज तक जिसके मुतालिक ये कहा जा सके कि ये फेयर एंड फ्री इलेक्शन था। और ये भी नहीं हुआ कि आज तक किसी एक इलेक्शन के रिज़ल्ट को तमाम जमातों ने तस्लीम किया हो। अब NA 249 के अंदर जो कुछ भी हुआ है उसमें अब सूरत हाल है कि पीपल्स पार्टी वहाँ से जीत गई है, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने उन नताइज को तस्लीम करने से इनकार कर दिया और मुफ्ती इस्माइल साहब ने इलेक्शन कमीशन से रुजू कर लिया है। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि जनाब अली अगर धांधली के इल्ज़ामात साबित हो गए तो हम सख्त एक्शन लेंगे। हंसी आती है इलेक्शन कमीशन की गुफ्तगू के ऊपर और उसके इंतज़ामात के ऊपर कि वो पाकिस्तान की हिस्ट्री में एक फेयर इलेक्शन नहीं करा सकी। और मुझे हंसी आती है पाकिस्तानी इदारों पे, सारे इदारों पे नहीं, कहीं कोई बड़े कोई, मतलब ये है कि वो इदारे और उनके वो अफसर जो 5 साल तक अच्छी तनख्वाहें भी लेते हैं, अच्छी मराद भी लेते हैं और एक इलेक्शन उनसे नहीं हो पाता। एक इलेक्शन, ये NA 249 का इलेक्शन ने जहां बहुत सारे और सवालात खड़े किए, उसमें एक सवाल ये भी है कि ये इलेक्शन कमीशन जो एक हल्के का इलेक्शन सही तरह कंडक्ट नहीं करा सकते, वो जब अवामी इंतखाबात होंगे, आम इंतखाबात होंगे, तो ये कैसे करा सकेगा। फिर टर्नआउट भी इतना सुस्त और इतना कम है कि वो खुद इटसेल्फ एक सवाल है कि क्या लोगों को, क्या पाकिस्तानी अवाम को पाकिस्तान के इलेक्शन के अंदर दिलचस्पी ख़त्म हो गई है। ये एक इसका पहलू। दूसरा पहलू जो बड़ा ही दुख वाला है वो ये कि कल तक जो एक स्टेज के ऊपर हाथों में हाथ डाल के और एक दूसरे के नारे लगाते थे, बिलावल भुट्टो शेर आया के ऊपर हाथ हिलाते थे और मरियम जो हैं वो जिया भुट्टो के ऊपर नारेबाजी करती थी, वो बिल्लियाँ और वो बिल्ले अपने थैले से बाहर आ गए और एक दूसरे को देख के वैसे ही कुर्रा रहे जैसे उनके आबा जो थे वो एक दूसरे को देख के कुर्राते थे। फ़र्क सिर्फ इतना है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो खातून थी, अब उनका बेटा आ गया है। मियाँ नवाज शरीफ साहब जो थे वो मेल थे और अब उनकी बेटी जो है उनकी जगह पे आ गई है। सब ताश के पत्ते हैं जो फेंट लो तो कभी मलका ऊपर आ जाती है, कभी बादशाह ऊपर आ जाता है। पाकिस्तान का निज़ाम तो ऐसा है कि इसमें कभी कभी ग़ुलाम भी ऊपर आ जाते हैं। आज इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे और मेरे साथ आज मेरे शो में मौजूद हैं एहसन ज़ियाद साहब, कालम निगार हैं, एंकर हैं और बड़ा अच्छा लिखते हैं। हामिद खान साहब हैं, पाकिस्तान के अच्छे तजिया निगार हैं और भारत के जो शोज़ हैं उनके अंदर भी बड़े पॉपुलर हैं, पाकिस्तान की बड़ी भरपूर नुमाइंदगी करते हैं। और प्रोफेसर नईम मसूद साहब हैं। नईम मसूद साहब जंग में कालम लिखते हैं और बड़े अच्छी गुफ्तगू करते हैं, ख़ुद भी बड़े खूबसूरत हैं, पंजाब के गबरू नौजवान लगते हैं। तो मैं तीनों को खुश आमदीद कहूँगा। और सबसे पहले प्रोफेसर साहब, ये जो वोट को इज्जत दो वाला मामला है, ये आखिर कब वोटर को और वोट को इज्जत मिलेगी, कब सियासी जमातों में इतना ज़र्फ पैदा हो जाएगा कि वो इलेक्शन नताइज को तस्लीम करने लगे। बड़ा एकेडमिक सा क्वेश्चन राना साहब आपने रेज किया। जब तक आपकी पॉलिटिकल पार्टी इंस्टीट्यूशंस नहीं बनती तब तक वोट को इज्जत नहीं मिल सकती। अच्छा, अब आप सब पार्टियां अगर अपना अपना सच बना लेंगी और उस सच को तराशेंगी, उसके उसी तरह फिर उसके मानने वाले उसी सच की पूजा परस्तश करेंगे, तो आप अगर कहें कि ये वोट को इज्जत है, ऐसी बात नहीं। ये तो एक बात है। दूसरी बात ये है, अभी आपने जब ओपनिंग की ना तो आपने कहा अदारों पे तनकीद की और बीच में कहा कि नहीं कुछ अदारे अच्छे भी हैं। आपने जिन अदारों को कहा ना जो कुछ अदारे अच्छे हैं, वो कुछ अदारे अगर वाकई अच्छे हो जाए तो फिर जाकर के वोट को इज्जत मिलेगी। आप जो फरमाते हैं ना इलेक्शन कमीशन ने ना बंदों को बाहर निकालना है, ना इलेक्शन कमीशन जो है वो पूरा खुद मुख्तार हो, कभी महकमा तालीम पे डिपेंड करता है, कभी वो वहाँ पे जो पुलिस है उस पर डिपेंड करता है, कभी आर्मी के जवान अगर लगे उन पे डिपेंड करता है। आपके यहाँ जब कोई मौसम आता है इलेक्शन का तो फंक्शनल होता है। बातें आपकी ठीक है कि आप चीफ इलेक्शन, लेकिन इतना खुद मुख्तार है, इतना प्रोटोकॉल और इतना खुद मुख्तार है कि वो एक हल्के के कुछ जो वार्ड्स हैं उनके ऊपर
घपलों का इल्जाम लगता है और वो पूरा ही इलेक्शन दोबारा से करा देते हैं और सिटिंग हुकूमत के खिलाफ फैसला देते हैं। आप देखें ना, खुद नौशहरा मुख्तार तो है। के राणा साहब, नौशहरा का जो मामला है उसके इलेक्शन की बात नहीं आई थी, ताहम डस्का वाले इलेक्शन को जिसकी आप बात कर रहे हैं वो इस पे आप देखें कि मुस्लिम लीग नून ने अपने तहफ़्ज़ात को रिटर्न पेश कर दिया। उन्होंने कहा दोबारा इलेक्शन करवाओ, रात ही उन्होंने कहा। तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं। ये जो आपने फरमाया ना, ये बिल्कुल दुरुस्त है। इलेक्शन कमीशन को भी कोई अपनी कमर कसनी होगी। अच्छा, जहां तक ये बात है, अगर आप मुझसे ये पूछें कि वोट को इज्जत वाला मामला, तो मेरा नहीं ख्याल कि डस्का में जो हो गया सो हो गया। हर जगह डस्का का इलेक्शन नहीं होता। ये जो मुस्लिम लीग नून कराची के हवाले से देखिए सरप्राइज भी आया करते हैं कभी। वो 33 इयर्स या 30 इयर्स पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहां से जीती भी है। दूसरा यह है कि इसमें भी कोई शक नहीं है कि वहां पर हुकूमत है पीपल्स पार्टी की, तो अगर वो जीत गए हैं तो आप बर्दाश्त करें। वैसे भी मुफ्ता साहब की पार्टी तो इलेक्शन के खिलाफ है, ना उन्हें इलेक्शन पसंद है ना हुकूमत पसंद है। पता नहीं फिर किस वोट को वो कहते हैं इज्जत दे। जो मेरा ख्याल है, आखिरी जुमला मेरा, वो उसी वोट को कहते हैं इज्जत दे जो उन्हें मिले। ठीक है, ऐसे पीपल्स पार्टी की जीत कोई हैरत अंगेज नहीं लगती? या आप समझते हैं कि पीपल्स पार्टी की वहां इतनी वर्किंग थी कि वो जीत सकती थी? मुझे पीपल्स पार्टी की जीत से ज्यादा हैरत अंगेज तौर पर जो मुझे नजर आया वो पीटीआई को लोगों के वोटर्स ने रिजेक्ट कर दिया। ये बड़ी एक अहम बात है। इस इलेक्शन को और इस हल्के के इलेक्शन को मैं पीपल्स पार्टी की जीत से ज्यादा इसको वेटेज दे रहा हूँ कि पीटीआई बुरी तरह वहां पिटी है। ये वही पीटीआई के 2018 में जो पूरी स्वीप कर रही थी, हर तरफ नजर आ रहा था। और कराची के अंदर तो आपको पता है इन्होंने अच्छी खासी पोजीशन खराब की थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और एमकेएम को अच्छे खासे जनी है वो चने चबवाए थे नाको। लेकिन अब ये जो सूरत हाल है ये बता रही है कि अगले इलेक्शन, और अगर फर्ज किया कोई इंटरम इलेक्शन अनाउंस होगी, तो पीटीआई कहाँ स्टैंड कर रही है, वहाँ इस बुरी तरह रिजेक्ट की गई है कि मुझे तो अब ये लग रहा है कि बाकी हल्कों के अंदर क्या सूरत हाल है। उसकी बुनियादी वजह इस मुल्क के अंदर महंगाई, बेरोजगारी और बदअमनी, और जो इस वक्त सूरत हाल है कि किलो चीनी के पीछे सैकड़ों अफराद की लाइनें लगी हुई हैं, ये वो अवामिल है जिसे गवर्नमेंट को पहले देखना पड़ेगा कि ये क्या हो रहा है। दूसरी बात यह है कि यहाँ एक जो नया फिनोमिना सामने आया कि देखें वो एरियाज जहाँ पीटीआई बड़ी स्ट्रॉन्ग नजर आ रही थी, यहाँ लगता था कि चूंकि ये इलेक्शन होते हैं आमतौर पर जिमनी इलेक्शन ये तो होते हैं गवर्नमेंट के, तो वहां पीटीआई का इस तरह पिटना, और दो पॉलिटिकल पार्टी जो कि पहले पीडीएम में भी इकट्ठी थी और अपोजिशन जमाते हैं, अच्छा उनके अंदर एक नई हाइप क्रिएट होगी। उनकी आपस की हाइप ये बता रही है कि ये इलेक्शन जो है ये दोबारा से वो दो पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान जो जंग और एक हाइप क्रिएट होती थी और लगता था कि मुल्क में दो ही बड़ी जमातें, ये उस तरफ ट्रेंड जा रहा है। क्या आप समझते हैं कि माइनस पीटीआई अब पाकिस्तान का कोई पॉलिटिकल सीन बन सकता है? देखें इस वक्त जो इलेक्शन, देखें एक हल्के से आप पूरी तरह अंदाजा तो नहीं लगा सकते, लेकिन अभी डस्का का इलेक्शन हुआ, फिर ये इलेक्शन हुआ, तो डस्का में तो नेक टू नेक हारे ना जी, लेकिन एक ट्रेंड तो आ रहा है ना, एक ट्रेंड तो आ रहा है। शहर से भी एमएनए की सीट तो जीती पीटीआई ने, एक जगह से तो जीती, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि कराची के अंदर सूरत हाल ये नजर आ रही है कि देखिए 500 का फर्क है अगर उसका है तो उसमें एक तो बात यह है कि जो आपने अभी शुरू में बात की कि क्या हमारा इलेक्शन कमीशन इलेक्शन नहीं करवा सकता, ये बात तो ठीक है कि वाकई वो उस तरह इलेक्शन नहीं करा सकते जिस तरह के करवाने चाहिए, और इसको मुकम्मल तौर पर मैं इसे एग्री करता हूँ कि इसको पूरा इलेक्शन कमीशन और इसका सिस्टम को रिफॉर्म होना चाहिए। अभी आप बायोमेट्रिक की बात कर रहे थे, ये हम 2018 से पहले का सुन रहे हैं, आज तक हम बायोमेट्रिक नहीं हो सके। तो बहुत सारी जो धांधली के लैकुनास हैं या जो लूप होल्स हैं हम खुद देते हैं। दूसरी बात है कि एक नेचुरल सा फिनोमेना है, 500-600 की जो लीड होती है उसमें दूसरा बंदा चला ही जाता है, चैलेंज कर ही देता है, ये कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। और मेरा ख्याल है इसको ना करना गलत था, अगर वो ना करते तो डेफिनेटली मुझे अचंभा होता कि यार इन्होंने क्यों नहीं किया, लेकिन जहां 400-500 का फर्क होता है वो कभी ना कभी वो चेंज भी होने ऐसा नहीं ठहरे। देखें 500-600 का वोट पिछली दफा भी 750 वोटों से ही हारी थी मुस्लिम लीग नून, ये सीट वाउडा ने जब जीती थी, अब 500 से हारी है। बिल्कुल ये तो उनका हक है, नहीं हक है कि वो इलेक्शन कमीशन में जाए, रीपोलिंग की दरखास्त दें, रीपोलिंग की नहीं रिकाउंटिंग की रिकाउंटिंग होगी, ठीक है ना। लेकिन किसी पार्टी के जो सरबराहान है उनका ये कहना कि जी बेईमानी हो गई, धांधली हो गई और शेर का शिकार इस तरह मुमकिन नहीं है, और ये अच्छा इसमें हम मुगालते में रहे हैं। अगर आपको मरियम नवाज साहबा की एक तकरीर याद हो जब वो कराची गई थी और बिलावल भुट्टो साहब ने इनवाइट किया था, वहां उन्होंने वाशगाफ अल्फाज में ये बात की थी कि आज गवर्नमेंट के साथ हम दोनों पार्टियां इकट्ठी उनके खिलाफ जा रही हैं, लेकिन हम इकट्ठे यहाँ पोजीशन तो कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है हम एक दूसरे के आमने सामने भी आए तो हम डट के एक दूसरे का मुकाबला भी करेंगे। तो मेरा ख्याल है ये कोई ऐसी छंबे की बात नहीं। ठीक है, बिल्कुल आप ठीक है। मैं इसी में से एक सवाल है हामिद खान,
آپ نہیں سمجھتے کہ دیکھیں یہ تو بات انڈرسٹوڈ تھی پہلے ہی کہ جب الیکشن ہوں گے تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے کے مخالف کھڑی ہوں گی، اور نظریاتی طور پہ پولیٹیکلی وہ ان کا حق بھی ہے، لیکن یہ بھی تو طے تھا کہ ہم آئندہ پولیٹیکل ماحول ایسا بنائیں گے جس میں کشیدگی، الزام تراشی اور ایک دوسرے کے اوپر جو ہم ہجو کھینچتے ہیں، جو طنز بازی کرتے ہیں، وہ نہیں کریں گے، بلکہ ہم ایک ہیلدی انوائرمنٹ دیں گے۔ وہ تو ختم ہو گئے پانی کے بلبلے کی طرح۔ آج بلاول نے جو جملے کہے کہ جی جو نون لیگ کے دوست ہیں انہیں چاہیے کہ وہ تسلیم کریں، انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ پاکستان کے سب سے زیادہ سلیکٹڈ کون ہے، پہلا سلیکٹڈ کون ہے یہ بھی مجھے پتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ مجھے یہ بھی پتا ہے کہ پاکستان میں سب سے زیادہ دھاندلی کون جماعت کرتی رہی ہے۔ یہ تو سیدھی سیدھی فائرنگ ہو گئی۔ اور مریم صاحبہ نے بھی آگے جواب میں کہا کہ جو شیر کا شکار ہے ایسا ممکن نہیں ہے، اور یہ جو سمجھتے ہیں کہ ہم شکست مان لیں گے ان کی غلط فہمی ہے، دس اینڈ دیٹ۔ تو وہ تو وہی 1990 والی، اور پی ٹی آئی اس الیکشن کو ہار گئی، لیکن پی ٹی آئی نے ایک پولیٹیکل پوائنٹ ضرور سکور کر لیا کہ اس نے ان دونوں جماعتوں کو ایکسپوز کر کے آمنے سامنے بھی کھڑے کر دیا۔ بالکل رانا صاحب، دیکھیں میں اس کو 2-3 پوائنٹ آف ویو سے دیکھتا ہوں اس 249 کے الیکشن کو۔ ایک تو بات یہ ہے کہ جو مسلم لیگ نواز اور پی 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 کا جو ووٹر پی ڈی ایم کی وجہ سے ایک شش و پنج کا شکار ہو گیا تھا، جب ان کو ایک دوسرے کو ڈیفینڈ کرنا پڑ رہا تھا، ایک دوسرے کے جب ان کے ماضی کے کلپس چلائے جاتے تھے ایک دوسرے کے لیڈروں کے، تو اس کی وجہ سے اس کے بعد اس کو کہا جاتا تھا کہ اب آپ مل کے بیٹھ گئے اور اب ان کے کیا جواب ہے، تو اب وہ اسی پوزیشن میں واپس دوبارہ چلے گئے ہیں جس میں انہوں نے جانا بھی تھا۔ اور بدقسمتی ہے، میں اس کو اس طرح دیکھتا ہوں، وہ جو بچپن میں ہم کھیلتے تھے، ہم کہتے تھے تو مارا، پھر سے کھیل شروع کرتے ہیں، اس کا مقصد یہ کہ اب جو دونوں پارٹیوں کا ووٹر ہے وہ وہیں پہ اسی جگہ پہ سٹینڈ کر رہا ہے جہاں 80s اور 90s میں سٹینڈ کر رہا تھا، ایک دوسرے پہ الزام تراشی، ایک دوسرے پہ وہ سارے الزامات۔ ابھی آپ آگے آگے دیکھیے گا، یہ پھر انہوں نے مشرقی پاکستان کے الزامات بھی لانے ہیں، پھر غداری کے بھی الزامات آنے ہیں، بڑے الزامات آنے ہیں، جیسے جیسے یہ اب ایکسپوز ہوتے ہیں۔ جیسے بلاول نے آج کہہ دیا کہ پاکستان کا پہلا سلیکٹڈ کون ہے، اور سے ان دونوں پارٹیوں کی قیادت تو موروثی سیاست کا حصہ بنتے بنتے اگلی نسل تک چلی گئی ہے، لیکن ووٹر وہیں کھڑا رہے گا، ووٹر کے پاس وہی خطابات اور وہی باتیں آئیں گی جو 80s اور 90s میں تھی۔ دوسری بات یہ رانا صاحب، اہم بات یہ ہے، میں اس الیکشن کو کسی کی جیت نہیں دیکھ رہا، میں اس الیکشن کو جمہوریت کی ہار سمجھ رہا ہوں۔ جس الیکشن کا ٹرن آؤٹ 20% بھی نہ ہو، اس کا مقصد یہ ہے کہ عوام بنیادی طور پر جو ہے وہ مایوس ہو چکے ہیں اس سسٹم سے، اس حالات سے۔ اور میں کئی جگہوں پہ میں نے کئی پلیٹ فارمز کے اوپر یہ تجویز دی ہے کہ اگر آپ نے ٹرن آؤٹ بہتر لینا ہے، عوام سے بہتر رائے لینی ہے، تو ایک خانہ نان آف دا ابو لگا دیں، یعنی نوٹا جس کو کہتے ہیں۔ اور آپ دیکھیے گا کہ کئی جگہوں پر، کئی حلقوں میں الیکشن جو ہے وہ ان کو دوبارہ کروانا پڑے گا، کیونکہ عوام کی اکثریت ان میں سے کسی کو بھی نہیں منظور کرے گی جو حلقہ لڑ رہے ہیں۔ ہمارے قارئین کو نا ذرا جو نوٹا ہے نا اس کا ذرا سمجھا دیں کہ وہ کیا ہے، اس میں جو ووٹر ہے اس کو ایک نیا حق دیا جاتا ہے۔ یہ بہت سارے ملکوں میں یہ پریکٹس ہو چکی ہے، جس کے اندر جب یہ جو پولنگ بوتھ کے اندر جب وہ جاتی ہے، آپ کے پاس ووٹر پرچی جاتی ہے، تو اس کے اندر جہاں سارے امیدواروں کے نام اور انتخابی نشان ہوتے ہیں، اس کے سب سے نیچے ایک ہوتا ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان سارے امیدواروں میں سے کوئی بھی آپ نہیں پسند کرتے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ان میں سے کوئی بھی اس اہل نہیں ہے کہ آپ کی اس حلقے سے نمائندگی کرے، تو وہ پرچی آپ کو یہ حق دیتی ہے کہ آپ نوٹا یعنی نن آف دا ابو، یعنی ان میں سے کوئی بھی نہیں کے اوپر مہر لگا دیں، اور اس کی کاؤنٹنگ علیحدہ ہوا کرے گی۔ اس کا نتیجہ یہ ہے، قانون یہ کہتا ہے کہ اگر نن آف دی ابو سب سے زیادہ ہو جائے گا، یعنی اگر 60% ووٹ ڈلا ہے اور 30% جو ہے لوگوں نے، حلقے کے عوام نے نن آف دی ابو کہہ دیا، یعنی ان میں سے کوئی بھی نہیں، تو اس حلقے میں الیکشن دوبارہ ہوگا۔ میں یہ جانتا ہوں، اور میرا خیال ہے کہ بہت سارے تجزیہ کار یہ بات سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، یہ ان کے لیے سب سے بڑی تھریٹ ہے، ان کو سب سے زیادہ خطرہ ہے۔ کیوں کہ یہ ان کی پرفارمنس پچھلے کئی سالوں سے اس طرح کیا ہے کہ پاکستان کے اندر، عوام کے اندر اس حوالے سے بڑی مایوسی ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ آپ دیکھیے گا کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ کہیں گے، کیونکہ ٹکٹیں کن کو دی جاتی ہیں؟ الیکٹیبلز کو دی جاتی ہیں ٹکٹیں۔ اب مطلب مجھے زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، مندو خیل صاحب جس طرح الیکشن میں جس طرح ان کو پی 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 نے ٹکٹ دیا، ان کی کیا بیک گراؤنڈ ہے،
क्या उनका कब्जा ग्रुप का बैकग्राउंड है, बाकी बैकग्राउंड है। अभी पीटीआई ने भी कुछ लोगों को पीटीआई की भी टिकट सिलेक्शन बिल्कुल गलत है। मुफ्ता इस्माइल, मैं समझता हूं मुस्लिम लीग नून ने बड़ा बेहतर कैंडिडेट खड़ा किया। मैं अनडिस्प्यूटेडली कहता हूं कि अगर मैं कैंडिडेट क्रेडिबिलिटी के हिसाब से देखूं या हल्के के हिसाब से देखूं तो उसने बड़ी मेहनत की, वहां पर पार्टी से हट के उसने मेहनत की। लेकिन मकसद ये है कि अगर अवाम के पास नन ऑफ द अबव यानी इनमें से कोई भी नहीं का ऑप्शन दे दिया जाए, मैं समझता हूं ये जमहूरी सिस्टम के लिए बेहतर होगा, बजाय ये कि कल को हम सब ये कह रहे हो जी कि अवाम को निकालें कैसे वोट डालने के लिए। आज 20% आए हैं, कल 10% आएंगे, फिर 5% आएंगे। आप किस मुंह से उसको अवामी या जनरल इलेक्शन करेंगे? ये आज जो टर्न आउट है जो इतना कम है, आप नहीं समझते कि ये पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम और स्पेशली जो इलेक्शन सिस्टम है उसके ऊपर अदम एतमाद है लोगों का, वो बाहर ही नहीं निकले। कराची जैसा शहर जहाँ पे नहारी खाने लोग जो हैं 20-25 हजार लाख 4-4 लाख वोट। अच्छा, इसमें एसआर साहब हमें थोड़े से 1-2 पॉइंट देखने पड़ेंगे। आमतौर पे हमारे जो इलेक्शन हो रहे हैं वहाँ पर यही 35-40% ही आपके ज़िमनी इंतखाबात में नजर आ रहा है। ये 20% हो गया, लेकिन इसमें जो कमी आई है बुनियादी तौर पर वो पीटीआई का वर्कर नहीं बाहर निकला, पीटीआई का वोटर बाहर नहीं निकला। अगर वो निकल आता और वो अपना वोट डालता अपनी पार्टी को तो डेफिनेटली आपको ये टर्न आउट वहाँ पे ज्यादा नजर आता। और दूसरी बात इन्होंने की कि जनाब वहाँ पर एक खाना बना दिया जाए, इनकी अच्छी सजेशन है, लेकिन मुझे ये बताएं कि यहाँ पर जो वोटर बाहर निकलता है वो पार्टी को वोट देता है, वो कैंडिडेट को वोट नहीं देता हूँ। अमूमी तौर पर हमारा पार्टी को वोट दिया जाता है। अगर हम ये को खाना बना भी लें तो होगा ये कि अगर वो इलेक्शन दोबारा से भी हो तो वही पार्टी होगी, वो कैंडिडेट बदल देंगे। नहीं, लेकिन उसमें एक बात तो होगी ना कि अगर फर्ज करें कि हम पार्टी की वजह से किसी को वोट देते हैं और मजबूरन दे रहे होते हैं तो कम से कम वो हमारे सामने एक ऐसा ऑप्शन तो आ जाएगा ना जिसमें हम अपनी मजबूरी से हम होता ही है कि पीटीआई के बंदे को इसलिए वोट देते हैं कि नून लीग वाले को फायदा ना हो, लेकिन जब हम सबको रिजेक्ट कर देंगे तो एक वो तो आएगा सामने। इससे ये होगा कि एक मैसेज चला जाएगा पॉलिटिकल क़यादत के पास कि आपने जो उम्मीदवार वहां खड़ा किया है वो कितना नापसंदीदा है अवाम के अंदर। मिसाल ये एक बड़ा अच्छा यहाँ इसमें एसआर साहब इशू ये है कि कैंडिडेट से ज्यादा ना लोग अगर किसी के बारे में अच्छी राय रखते हैं या खिलाफ राय रखते हैं वो पार्टी की लीडरशिप के खिलाफ रखते हैं। मसलन अगर किसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो हक में लोग हैं वो तो होंगे, जो मुखालफत में होंगे तो कैंडिडेट से ज्यादा वो आसिफ अली जरदारी की पॉलिसी। ठीक है, मैं फिर अपने सवाल पे आता हूँ कि लोगों का अदम एतमाद नहीं है इस सारे सिस्टम से, वो बाहर नहीं निकले। यही भी मान लें कि चले पीटीआई का वोटर बाहर नहीं निकला, ये भी इटसेल्फ एक क्वेश्चन तो है ना। ये बिल्कुल मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ। मैं इसमें पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि बात ये है कि इस वक्त मुल्क की जो हालात है वो आपकी बात ठीक है, सक्सेसिव गवर्नमेंट जो आई हैं उन्होंने एक आम आदमी को इतना परेशान करके रख दिया है कि वो उसकी दिलचस्पी जो है इसमें तेजी से कम होती चली जा रही है। ये एक लम्हा फिक्री है, आप इसमें गलत नहीं कह रहे, लेकिन अब एक हल्के से आप ये समझ लें कि पूरी डेमोक्रेसी नाकाम हो गई है या पूरा ये ओवरऑल जो सारे मुल्क में इलेक्शन होंगे तो इसी तरह का टर्न होगा, ऐसा नहीं है। बहुत सारी जगहों पर वेरी कर रहे हैं हालात और फिर मौसम और बहुत सारी चीजें और वेरी कर रही हैं जिसकी वजह से कहीं टर्न आउट कम भी आ सकता है। तो इसलिए ये कहना कि एक हल्के की बुनियाद पर हम ये बिल्कुल एक स्वीपिंग स्टेट दे दें। बात कहना चाहूंगा, सॉरी नहीं आप कैरी ऑन। ठीक है, मैंने ब्रेक लेना है, मैं नईम मसूद साहब का इस पे अपनी वो ले लूं, उसके बाद मैं ब्रेक पे जाऊंगा। नईम साहब, आप क्या समझते हैं कि ये जो टर्नआउट कम था इसकी क्या कोविड है रीजन या कोई और रीजन है, क्या वजह है, क्यों नहीं लोग बाहर निकले? और फिर आखिरी में इसके बाद ब्रेक पे जाना है, आप समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है अपनी जिम्मेदारियां उस पूरी कर रहा है जिस तरह उसके करने की जरूरत है? देखिए राणा साहब, इलेक्शन कमीशन पे तो आपने मेरे से पहले सवाल किया, उस पर बात हुई भी, आते हैं इस हल्के पे दोबारा। देखिए, आप जमहूरियत को नहीं कह सकते फेल हुई है, इलेक्शन कमीशन को नहीं कह सकते फेल हुई है, आप ये क्यों नहीं कहते कि हुकूमत बुरी तरह फेल हुई है, उसका वोटर ही नहीं निकला? तो आप वोटर ने वो तो पीटीआई का नहीं निकला, पीटीआई का मैं अगर वो आ जाते देखिए मेरी अर्ज सुने ना, हुकूमत तो इलेक्शन करा दिया यार। नहीं राणा बात ये है कि पीटीआई का वोटर नहीं निकला। और तो ठीक है, वो हुकूमत का उससे क्या ताल्लुक? देखिए मेरी अर्ज सुन लेना, अगर आप मुझे इजाजत दें या सुनना पसंद करें। देखिए 35,000 वोटर पहले निकलता है, अब नहीं निकलता। पीपल्स पार्टी तो ले रही थी 6,000 वोट यहाँ पे, अब वो 16,000 पे पहुंची है। दूसरी बात, एमक्यूएम का वोटर नहीं निकला, क्यों नहीं निकला? मैंने तो सईद गनी को कल जीत के बाद उसका जवाब भी मुझे आ गया, मैंने कहा सईद गनी शुक्रिया अदा करो उस बंदे का जो बूट लेके टीवी स्टेशन पे बैठ गया था, उस वोडा का शुक्रिया अदा करो, वो आपकी जीत का बायस बना है। अगर वोडा
वहां पे शिकस्त का बायस बना है, तो ये हुकूमती आदमी नहीं है, वजीर नहीं है, उसे तो सेनेट में भी आप लेके गए हैं। दूसरा ये देखें, एक पहलू आपने गौर नहीं किया, एमक्यूएम को भी सोचना पड़ेगा, उनके जो 6-7 वोट है ना, उनके सहारे पे हुकूमत खड़ी है, तो वो तो पेवंदे खाक हो गया, उनका वोट भी पेवंदे खाक हो गया। दोस्तों ने लिफ्ट ही नहीं करानी आगे, वो उसे ना निकले। हाँ, मैं एक बात बताऊं, जो फर्क तो पड़ जाना था। देखें, हामिद खान ने एक बात की कि मिफ्ता बहुत, आपको पता है कि नून लीग से बहुत बड़ा ब्लंडर ये हुआ कि मिफ्ता भी उसी तरह उस हलके का नहीं था जिस तरह वोडा नहीं था। वोडा कहता था मैं इस हलके में घर बनाऊंगा, जहां वो वजीर होके, पानी का वजीर होके पानी भी नहीं दे सका। आप ये कहें कोई, मैं कहता हूं कि बड़ी सक्सेसफुल रही है जमहूरियत 249 के रिजल्ट पे। ये नहीं है कि वो जीता है मंदोखेल, इसलिए नहीं कह रहा, इसलिए कह रहा हूं कि नाराजगी का इजहार किया है पीटीआई के वोटर ने। भाई अगर अच्छे बंदे इमरान खान साहब नहीं दोगे तो जमहूरियत को ठोक देंगे हम। एमक्यूएम वालों को भी उन्होंने कहा अगर नहीं दोगे तो ठोक देंगे हम। फिर यहां भी हुकूमत नाकाम हुई है कि आप लोगों ने पता नहीं उस पार्टी को कालअदम करार दिया है, नहीं दिया, अगर दिया है तो इलेक्शन कैसे लड़े हैं, अगर इलेक्शन लड़े हैं तो वो 30-20 दिन का क्या होता है। तो ये हुकूमत ने, देखें यहाँ पर हुकूमतें जो है उनकी वजह से इलेक्शन अट्रैक्टिव होती है। ब्रेक ले लूं, ब्रेक लेने के बाद मैं आपसे बात करूंगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी पे आपसे अच्छा कोई कमेंट नहीं करेगा कि पीपल्स पार्टी ने जो कमबैक किया है उसके पीछे असल क्या चीज है। पीटीआई का जो वोटर है उन्होंने भी अपना वोट जो है वो पीपल्स पार्टी की तरफ तो नहीं कर दिया। जैसे पंजाब में एक मिथ है कि पीटीआई के जैले ही समझते थे कि वो नून लीग को नहीं हरा सकते, तो वो पीटीआई में शामिल हो गए, पीपल्स पार्टी के जैले जो थे, और वो नून पीटीआई में शामिल हो गए कि हम इधर से इन्हें हराएंगे। कहीं कराची में तो ऐसा नहीं हुआ, इस पर एक बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक लेते हैं। जी वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले बात हो रही थी कि पीपल्स पार्टी ने इतना सरप्राइज दिया, कोई सोच भी नहीं सकता था। हम तो ये समझ रहे थे कि मुकाबला पीटीआई और नून लीग में होगा, लेकिन पीपल्स पार्टी ने भी बहुत बड़ा सरप्राइज दिया और तहरीक लब्बैक ने भी। अब समहाउ मीडिया तहरीक लब्बैक को इग्नोर कर रहा है और इस बात का एतराफ़ नहीं कर रहा कि इस इलेक्शन के अंदर अगर कोई दो जमातों ने एक बड़ा सरप्राइज दिया है तो वो तहरीक लब्बैक और पीपल्स पार्टी है। अच्छा, ये क्यों हुआ, इसकी क्या वजूहात हैं, इस पे हम ब्रेक से पहले भी बात कर रहे थे, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि इसी बात को कंटिन्यू करें। मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं सबाउद्दीन साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं। सबा साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। सबा साहब, मैं बात कर रहा था अभी ये कि पीपल्स पार्टी ने 249 में बड़ा सरप्राइज दिया। आप क्या समझते हैं कि पीटीआई का जो वोटर था वो नाराज हो गया, घर बैठ गया, बाहर नहीं निकला, उसके पास कोई जस्टिफिकेशन नहीं थी वोट डालने की, या पीपल्स पार्टी ने वाकई उस हलके के अंदर अपने आप को मनवाया? को मनवाने वाली वजह तो नजर नहीं आ रही मुझे। मेरे ख्याल में शायरा भाई एक हकीकत का हमें अंदाजा करना चाहिए, वो ये है कि वो तमाम प्रोजेक्ट्स या वो तमाम आप एक्टिविटीज करते हैं जिसका फायदा ग्रास रूट लेवल पे होता है, वो ऐसे इलेक्शन पे काउंट करते हैं। हमारे यहाँ ऐसे इलेक्शन जीतता कौन है जो गटर के ढक्कन लगवा दे, जो गलियां पक्की करवा दे, जो नालियां पक्की करवा दे, जो नलके लगवा दे। और अगर आप ये कहेंगे कि जनाब हमने तो 5,000 अरब का लोन वापस कर दिया है, करंट अकाउंट डेफिसिट हमने 85% कम कर दिया है, 15 खरब 87 अरब रुपए से हमने करप्शन को 270 अरब पे कर दिया है, तो सवाल वोटर ये करता है कि मेरे घर को क्या फायदा, मुझे क्या फायदा। तो ये जो आपको वोटर का ट्रेंड नजर आ रहा है, वोटिंग का ट्रेंड नजर आ रहा है, वो यही हुआ है कि पीटीआई की तमाम जो बातें थी उसका असर ग्रास रूट लेवल पर नजर नहीं आया, यानी वोटर सेटिस्फाई नहीं हुआ। दूसरी तरफ ये होता है कि जाहिर है वफाक में एक हुकूमत है, वो पॉपुलर डिसीजंस करती है, कुछ तो कुछ अनपॉपुलर डिसीजंस करती है, और पीटीआई के मामले में बदकिस्मती से इनसे काफी ऐसे फैसले हुए हैं जो आवाम में अनपॉपुलर रहे, तो ये भी एक फैक्टर है। फिर तीसरा देखिए कि वहां पे प्रोविंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, और इस हल्के में जिन अहबाब की नजर थी और हमारे जिस तरह यहाँ पे एक्सपर्ट तज्जियाकार बैठे हुए हैं उनकी नजर होगी, तो ये अंदाजा था कि यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीतेगी। लेकिन ये अंदाजा नहीं था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतना बड़ा नुकसान हो जाएगा कि वो लास्ट टाइम 27% पे थी वोट लेने में, और अभी वो गिर के 12% पे आ गई है।
آپ نے درمیان میں تحریک لبیک کی بات کی، تو تحریک لبیک کی جو ووٹ لینے کی اور ووٹ توڑنے کی جو کیپیسٹی ہے اس کو آپ پورے ملک میں کہیں پہ بھی اگنور نہیں کر سکتے. آپ نے پچھلے الیکشن میں بھی دیکھا کہ پنجاب میں تحریک لبیک کی وجہ سے ایک بڑی پارٹی کو کتنا نقصان ہوا اور اچھے خاصے ووٹ انہوں نے لے لیے. تو اس حلقے میں بھی تحریک لبیک کا آنا یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ان کی پاپولیرٹی ہے، ووٹر ان کے لیے نکلے گا. ٹھیک ہے، تو یہ مختصر. ٹھیک ہے. میں نے ایک سوال اور کرنا ہے، پھر میں آپ سے اجازت لوں گا. آپ کا ایک خط بڑا پاپولر ہو رہا ہے جو آپ نے بھارتی میڈیا اور بھارتی عوام اور بھارتی بیوروکریٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے نام لکھا، اور اس میں بڑی تفصیل سے آپ نے بھارتی میڈیا کو ایڈریس کیا. اس کا کیا رسپانس ہے اور کیا خط میں کیا لکھا آپ نے؟ میں تو انگریزی ذرا میری کمزور ہے تو میں پورا پڑھ نہیں سکا. سار بھائی، اصل میں بات یہ ہے کہ جس طرح پاکستان کو اور پاکستانیوں کو انڈین میڈیا نے ڈیمونائز کیا ہوا ہے، جس طرح ہمیں برا بنا کر وہاں کی میجورٹی میں پیش کیا جاتا ہے، اور نہ صرف ہم پاکستانیوں کو بلکہ وہاں جو ہندوستان میں رہنے والے مسلمان ہیں ان کی زندگی مشکل بنائی ہے. کبھی کورونا جہاد، کبھی لو جہاد، کبھی کچھ اور جہاد کے نام پر جس طرح ان کی بے ثباتی کی جاتی ہے اور مائنورٹیز کی، اس کو ہائی لائٹ کرنا ضروری تھا. ہماری ہمدردیاں بحیثیت انسان ہونے کے اور انسانیت کے ناطے ہماری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں. ان کی کیجویلٹیز پہ، ان کے استعمال پہ ہمیں بڑا افسوس ہے. لیکن یہاں پہ ایک چھوٹا سا سبق ہمارے لیے بھی ہے کہ وہ 3 ریزنز آئیڈینٹیفائی کر پایا ہوں جو ہندوستان میں اس کا وجہ ہے بنی ہے. ایک تو پولیٹیکل تھے جو بدقسمتی سے ہمارے یہاں پہ بھی ہے، یعنی پالیسی جو بنتی ہے اور اس کے ایکشنز میں ٹرانسلیٹ ہونے تک وفاق اور صوبوں کے درمیان جو ڈفرینسز ہوتے ہیں اوپینین کے، ایک تو وہ وجہ تھی. دوسرا وہاں پہ ریلیجیس وجہ تھی کہ انہوں نے اتنا بڑا جو اپریل میں کے دوسرے ہفتے میں جو کمبھ کا میلہ تھا اور جہاں پہ کوئی تقریباً 1 کروڑ یا 2 کروڑ لوگ تو ایسے ہی جمع ہوتے ہیں. دوسری وجہ یہ تھی. اور تیسری وجہ جو ہم پہ بھی اپلائی کرتی ہے وہ ہے کمپلیسنسی، یعنی ہم نے بھی احتیاطیں کرنا چھوڑ دی ہیں. ہم نے یہ سوچا کہ چلو فرسٹ ویو آ گئی تھی تو سیکنڈ ویو بھی ایسے ہی ہوگی. تو اس وجہ سے وہاں پہ بھی جو میں فگرز دیکھ رہا تھا تو کوئی 3,86,000 سے زائد ان کے فریش کیسز، اور روزانہ کی بنیاد پر 3-4 ہزار لوگوں کی کیجویلٹیز ہو رہی ہیں. تو میں نے یہ ہائی لائٹ کیا اس خط میں اور اپنی طرف سے پاکستانیوں کی طرف سے ہمدردی کا اظہار کیا، ان کے لیے تعزیت لکھی، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ان کو ان کے جو ہندو مت کے جو مقدس کتابیں ہیں اس کے اندر سے حوالہ دیتے ہوئے یہ لکھا کہ اگر آپ کسی کے ساتھ جبر کریں گے، ظلم کریں گے جیسے کشمیر میں ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا سنت جو ہے، قدرت کا سنت، نیچر کی جو لا ہے وہ ضرور عمل میں آتی ہے، اور تو اس پہ ان کو توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور حاصل یہ تھا اس پورے خط کا کہ عوام کی جو وہاں پہ پبلک وزڈم ہے، دیٹ از ریکوائرڈ ٹو ڈرائیو جو وہاں کی گورنمنٹ ہے، وہاں کی ملٹری ہے. اور بہت ہم نے خرچے کیے ہیں اسلحے کے اوپر، بہت خرچے کیے ہیں فوج کے اوپر، اور ہم پاکستان میں تو چھوٹا ملک ہونے کی وجہ سے مجبوری میں خرچے کیے ہیں. تو آئیے ہم یہ خرچے کم کریں اور انسانیت کی سروس پہ ان خرچوں کو لگائیں، بجائے کہ ہم ایک دوسرے کو نیچے دکھانے کے لیے ہم جو ہے لوگوں کا ٹیکس پیئرز کا پیسہ ہم ضائع کریں. بہت شکریہ صباح الدین صاحب، بہت شکریہ. اب پروفیسر صاحب بریک سے پہلے آپ کی طرف ہی آیا ہوا تھا، وہ بیچ میں بریک آ گئی. اب میں کہہ رہا ہوں چلے انڈیا کے اوپر بھی تھوڑی سی بات کر لیں. تو کیا خیال ہے آپ کا کہ جو بلکہ ایک چیز میں آپ تینوں سے کرنا چاہ رہا ہوں، ایک پاکستان میں ایک ڈیبیٹ اور بھی چل رہی ہے کہ جب پاکستان کی طرف سے آکسیجن بھیجی جاتی ہے، امدادی سرگرمیاں ہوتی ہیں، تو لوگ کہتے ہیں لو جی مقبوضہ کشمیری جو ساڑھے پراواں مار رہے نے تے سارا بھول کے تے پھر وہی کرن ڈے نے. تو ہمیں کہاں اسٹینڈ لینا چاہیے؟ مقبوضہ کشمیر کو یاد رکھنا چاہیے یا انسانیت کو سامنے رکھنا چاہیے، یا ہمیں کہنا چاہیے کہ ٹھیک ہے آپ وہاں پہ برا کر رہے ہیں، یہاں آپ کے ساتھ برا ہو رہا ہے؟ پروفیسر صاحب یور ٹیک، پھر میں اس کے بعد باقی دوستوں سے پوچھوں گا. یعنی مجھے ابھی پہلے اس پہ آکسیجن والے پہ بات کرنی ہے یا جو وقفے سے پہلے آپ نے پوچھا؟ نہیں، پہلے آکسیجن پہ بات کرنی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ کشمیر میں وہ ظلم کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو آپ کا کویشچن ہے بڑا آبجیکٹیو ٹائپ کے، ہمیں انسانیت کو دیکھنا ہے یا کشمیر کو دیکھنا ہے؟ اٹ صرف کشمیر کو دیکھنا ہے، انسانیت کو دیکھنا ہے، اور انسانیت کو ہم نے پورے بھارت میں، پوری دنیا میں دیکھنا ہے. دیکھیں محسن انسانیت کہا جاتا ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو اس میں انسانیت کو ہم فراموش نہیں کر سکتے. میں تو پھر اس
اسلامک سوشلزم کا قائل ہوں، تو ہمیں وہاں پہ جو بھارت کے لوگ ہیں جو ان کے ہم جتنی مدد کر سکتے ہیں ہمیں اس کی کرنی چاہیے. ہاں جب وہ ہماری طرف ویسے آتے ہیں تو پھر اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے. یعنی اس ٹائم وبا کے دور میں میرے منین احسن کیا خیال ہے آپ کا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دو رائے ہیں کہ جی وہ چونکہ مقبوضہ کشمیر میں ہمارے بہن بھائیوں کے ساتھ ایسا کر رہے ہیں تو ہمیں ان کی کوئی ہیلپ آؤٹ نہیں کرنا چاہیے. اور آپ نے جو بات کی ہے بے شک جو اسلام ہے وہ فلاح کا مذہب ہے اور انسانیتی فلاح کی بات کرتا ہے، لیکن یہاں یہ سب سے پہلے یہ بات کی جاتی ہے کہ خیرات سب سے پہلے اپنے خواہش و کارت میں دو، وہاں کوئی کمزور ہے اسے دو، رشتہ داروں میں دو، اور پھر ہمسایوں میں اور دیگر، پھر عام لوگوں کی طرف جاؤ. جہاں آپ کے مسلمان بھائی کشمیر میں آپ کی بچیاں، آپ کی عورتیں، آپ کے بوڑھے، آپ کے جوان انتہائی ظلم و جبر کا ان کے ساتھ حال کیا جا رہا ہے، اور اس کورونا کے اندر تو ان کی تکالیف پہلے سے بھی کئی گنا ملٹیپلائی ہو چکی ہے. وہاں تو پرسان حال ہی نہیں رہا. اب وہاں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کی ایک جینوسائیڈ وہاں پہ ہو رہی ہے، بڑھ رہی ہے. اب وہاں تو آواز نہ اٹھائیں اور آپ کو ساری انسانیت کا دکھ ہے تو میرا خیال ہے یہ افسوسناک پہلو ہوگا. آپ ضرور ان سے کریں، لیکن اس سے کہیں زیادہ اونچی آواز میں آپ ان کو جا کے یہ کہیں کہ یہ کشمیر میں ظلم بند کریں، یہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بند کریں. جیسے صباؤدین نے آپ نے اگر کوئی امداد کرنی ہے تو پہلے کشمیریوں کو کریں جو آپ کے اپنے لوگ ہیں اور جو اتنے عرصے سے ظلم کی چکی میں پھنس رہے ہیں. وہاں سے کچھ بچ جائے تو آپ ضرور کریں انڈیا کے ساتھ، میں یہ اس کو روکنے کی بات نہیں کر رہا، لیکن آپ ان کی تکالیف کو جو آپ اس لمحے میں ہمیں بھارت کی مدد کرنی چاہیے یا نہیں؟ میں کہتا ہوں اس لمحے میں ہمیں سب سے زیادہ آواز اٹھانی چاہیے کشمیر کی. کشمیر کے لیے آواز اٹھانا اپنی جگہ پہ، کیا ہمیں بھارت کی مدد کرنی چاہیے؟ کیا ہم نے یہ سوچا کہ کشمیر کے اندر اس وقت کورونا کے کیا حالات ہیں؟ وہاں بھارت کے اندر جو بھی پالیسی چل رہی ہے اس میں کشمیر کو کتنا مل رہا ہے، وہاں کتنی ادویات کی کمی ہے، کیا ہم نے سوچا وہاں خوراک کی کتنی کمی ہے؟ ہماری جو سارا کچھ جا رہا ہے وہ تو ادھر دوسری طرف جا رہا ہے، جو ہمارے لوگوں کو مار رہے ہیں، ہمارے بھائیوں کو مار رہے ہیں، ہم اپنے بھائیوں کو نہیں امداد دیتے. ہاں آپ ان سے بات کریں، انہیں کہ جی یہ امداد کا بڑا حصہ پہلے کشمیر جائے گا، جو باقی بچے گا وہ آپ کی طرف. ٹھیک ہے حامد خان، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یار ہمیں یہی موقف اختیار کرنا چاہیے کہ صاحب میں اس میں آپ کے توسط سے اپنے ناظرین کو بھی بتانا چاہوں گا، آپ کی نظروں سے شاید گزرا ہوگا کہ پچھلے ہفتے میں نے مرر میں اور دوسری جگہ پہ آرٹیکل لکھا لیٹس گیو پیس اے چانس. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میں نے اس کے اندر بڑا واضح لکھا کہ یہ دونوں ملکوں کے لیے اللہ، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں بلیسنگ ان ڈسگائز، اس ڈیوسٹیٹڈ اس آفت کے اندر بھی اگر کوئی ایک مثبت پہلو نکل سکتا ہے تو وہ یہ کہ ہم اپنا 73 سال کے جو ایشوز ہیں، جو متنازع امور ہیں، ان کو اب حل کریں، اور اس کے لیے دونوں ملکوں کی عوام کو آگے آنا ہوگا، اس انٹلیکچوئل طبقے کو آگے آنا ہوگا، جس کے اندر صرف احسن ضیاء صاحب کی بات سے میں ایگری کرتا ہوں کہ بات یہ ہے کہ جتنے بھی تصفیہ طلب مسائل ہیں ان کے اندر فیئرنیس کے ساتھ، ہم نہیں کہتے کہ اس کو کس طرح حل کریں، لیکن حل کر لیں. ہمارے میں اتنی صرف ایک پوائنٹ، ہمارے میں اتنی ہمت نہیں کہ اس وقت مودی سے یہ بات کریں کہ یار یہ جو ہم آپ کو ایڈ دے رہے ہیں یہ ہمارے کشمیریوں کو اس کو پہلے دیں اور ان کی جا کے حالت کو دیکھ لیں. ہم آپ کو دیتے ہیں، آپ دے دیں. ہم ادھر جاتے ہی نہیں ہیں. حامد مقبوضہ کشمیر میں تو کووڈ کی صورتحال میں حل ایسی نہیں ہے. نہیں ایسی نہیں ہے. ایک چیز تو میں اس میں دو چیزیں کہنا چاہوں گا کہ اصل میں وہاں سے تو ہمارے پاس رپورٹس ہی کوئی نہیں آ رہی. وہاں تو لاک ڈاؤن ہے، کتنے عرصے سے ہمیں تو پتہ نہیں وہاں کتنا ظلم و جبر ہو چکا ہے، کتنے لوگ مارے جا چکے ہیں. ہم تو سبمسو ہوئے انڈیا کے سامنے. ہمیں تو ایسے لگ رہا ہے کہ ہم نے کشمیر بیچ دیا ہوا ہے. نہیں ایسے نہیں ہے. تھوڑی سی اس کے اندر ہمیں ریئلٹی پہ جانا پڑے گا کہ اگر ہم یہ انسانیت کے نام پر کر رہے ہیں تو اگر ہم اس پہ کشمیر کا لگا دیں گے تو پھر بھارت اور باقی سارا میڈیا ایک بار پھر اس کو ہمارے پہ فائر بیک کر کے غلط پروپیگنڈا کرے گا. تو اس حوالے سے اس امداد کو یا کوئی بھی گڈ ول جیسچر اگر کوئی حکومت کرتی ہے تو اس کے اندر اس کی گڈ ول کا پہلو دیکھنا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے اپنے طور پر بڑی اس پہ ریسرچ کی ہے. انڈیا کے اندر، انڈین میڈیا کے اندر ایک بڑی مثبت چینج آئی ہے. اللہ کرے یہ قائم رہے، اور وہ یہ کہ ان کے اندر شرمندگی کا عنصر ہے. یہ پاکستان نے اور پاکستان کی حکومت نے کیا اچھا جیسچر پیش کیا ہے. بلکہ ایک ڈاکومنٹری آئی اور انہوں نے کہا کہ امریکہ نے جہاں پر انڈیا پر خام مال، ویکسین کے خام مال کی پابندی لگا دی اتنے برے حالات میں، وہاں پاکستان اپنا ہاتھ بڑھا رہا ہے، چاہے آکسیجن کے حوالے سے ہو یا دوسری اسسٹنس کے حوالے سے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو موقع سمجھنا چاہیے اور عوام کے انٹلیکچوئل کو آگے آنا چاہیے. دیکھیں حامد، آپ کی باتیں بڑی خوبصورت ہیں. ایک پوائنٹ ہم نے دشمن کے بچوں کو اپنے بچوں کو سن لینا. احسن بات یہ ہے کہ اگر ہم اس وبا میں بھی انہی تقسیموں میں رہیں گے تو ہم انسانیت کا بھلا نہیں کر سکتے. کشمیر میں میری بات سن لیجیے. میرا خیال ہے کہ آج آپ کو موقع بھی زیادہ ہی دیا ہے.
چلے آپ تو اب سن لے, ہمیں بھی کچھ جاتے جاتے کچھ عرض کر لینے جی دیجیے. ضرور. دیکھیں مجھے یہ بتائیں گے کس مسلم ملک نے آپ کو ویکسین دی ہے, کس مسلم ملک نے کتنی آپ کو امداد دی ہے؟ یار خدا کا واسطہ ہے مسلمانیت کو ساتھ لے کے چلیں, لیکن ہر وقت یہ مذہبی سیاست یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. کون کہتا ہے کشمیر کو وبا میں بھول گئے؟ لیکن میری لوگوں کا مسئلہ ہے. دیکھیں اب بھی یہ بھی کروڑوں لوگوں کا مسئلہ. میں کشمیر پہ آپ سے زیادہ جذباتی ہوں, لیکن اس وبا میں کیا تھوڑے مسلمان بلا دیں؟ دیکھیں نہیں, میں کس نے کہا بلا دیں, لیکن آپ وبا کو نہیں بلا سکتے. پھر آپ کو بھی کوئی یار یہ جو ہوتی ہے دیکھیں جو برادری ہے نا ہماری, یہ جو عالمی برادری ہے اس کا بھی کوئی وزن ہوتا ہے. آپ مسلمانوں نے وہ پھر ہمارا ایک سینئر کہا کرتا ہے کہ سوائے منجی ڈسکور کے مسلمانوں نے کیا کیا, ہر جگہ اسلام کو لے لیکن اسلام کی تعلیمات کو لے. اسلام کا مطلب یہ ہے پریکٹیکلی آپ کیا کرتے ہیں, خالی نعروں کا, خالی دینے کا, خالی شہرہ کہنے کا بات نہیں. ابھی آپ اپنا تو میں یہ نہیں کہتا, میں تو کہتا ہوں چلے گن لے کے آپ چلے, میں بھی چلتا ہوں, لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پورے عالم سے آپ کٹ جائیں. کوئی آپ کو کیا دیتا ہے یار؟ میں کہتا ہوں ویکسین اگر بنتی ہے, اگر انڈیا نے بنائی بھی ہے, آپ کو ضرورت پڑتی کل وہ آپ کو دے بارڈر کے ٹھک کرتی. وہ آپ چائنا جہاز بھیجتے ہیں, وہ لے کے آ جاتے ہیں, امریکہ آپ کو دیتا نہیں ہے, روس آپ کو دیتا نہیں ہے. پھر اتنا اگر آپ کا کشمیر جو ہے وہ مسئلہ کبھی بھی نہیں دبنا. کشمیر ہمارے پاکستان کی شان ہے. لیکن اس میں دیکھیں کشمیر آپ لڑ کے اگر لے لیں 70 ایئرز میں لیا نہیں ہے. بڑی سے بڑی جنگ بھی ٹیبل پہ ہوتی ہے, اور وبائی دور میں کشمیر کو ہمیں بھولنا نہیں چاہیے, لیکن کشمیر کا مسئلہ میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ وقت اگر اس وقت پہ ہم اس کو گڈ ول جیسچر کے طور پر کر رہے ہیں تو یہ بڑے ملکوں میں دیکھیں, ہم ٹاپ 10 بڑے ملکوں میں ہم بہت پھنسے ہوئے ہیں. اگر آپ نے ایک منٹ بایو ٹیکنالوجیکلی بایولوجیکلی آپ سے بات کروں, ایکو سسٹم کی بات کروں, یہ بارڈر ساتھ ہے. اگر وہ وبا ادھر آ گئی, وہ ویریئنٹ ادھر آ گیا تو بیڑا غرق ہو جائے گا. پھر کشمیر آزاد کرنے والے تو بچے رہنے چاہیے نا. 20 کروڑ مسلمان انڈیا میں. رانا صاحب کرونا کو ٹیکنیکلی لینا پڑے گا, کرونا کو وبا لینا پڑے گا, کرونا اور جنگ کو اکٹھے ڈسکس نہیں کروا. ایدی والوں نے اگر ایدی فاؤنڈیشن ایک جیسچر شو کیا تو وہ پورے انڈیا کے لیے, میں اس کو جیسچر کے طور پہ. ایک سوال میں دیکھیں یہاں پہ کہ پاکستان نے جو وہاں پہ آکسیجن بھیجی یا وہ جو بھی بھیجا, وہ تو اونٹ کے منہ زیرے سے بھی کم تر ہے, ایک جسچر ہی ہے. لیکن جو ہم نے مائلیج لیا وہ یہ کہ پورا انڈیا آج شرمندہ ہے, یہ بات ٹھیک ہے. اور انڈیا کے اندر باقاعدہ میں نے ہندوؤں کے کلپس دیکھے ہوتے ہوئے معافی مانگتے ہوئے. ہاں مجھے میسیجز آئے میرے, میں حیران تھا. کیا انہوں نے کشمیر کے اندر حالات ٹھیک کر دیے, عوام نے دیکھیں حکومت سے ہٹ کے کبھی عوام کا آپ کو دل جیتنا ہوتا ہے. عوام کے اندر ایک شرمندگی کا عنصر پایا گیا ہے. جنہوں نے یہ دیکھا انہوں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ عوام پاکستان کی پبلک نے انڈیا کے ساتھ ہمدردی ظاہر کی ہے انسانیت کے نام. میں حکومت کی بات ہماری اپنی پالیسیاں بدلتی رہتی, ہماری اپنی پالیسیاں بدلتی رہتی ہیں, دباؤ عمران کشمیر کی پالیسیاں بدلتے رہتے ہیں. اگر مودی کبھی اپنی پالیسی بدلے گا یا انڈین گورنمنٹ کوئی بھی آنے والی بدلے گی تو وہ عوام کے دباؤ پر بدلے گی, اور اس طرح کا اچھا جیسچر جو ہے وہ آنے حکومتوں پر آپ کے خیال میں یہ اس جیسچر سے کیا کشمیر کے حالات وہ ٹھیک کر اس کے بغیر بھی نہیں ٹھیک ہونے. آپ نے ماضی میں ان کے بندے چھوڑے بارڈر پہ, انہوں نے آپ کو اس کے ریورس میں لاشیں دی. نہیں ایسے نہیں ہوتا. آپ نے ایک ایسا بات بڑی اچھی کی, اصل جو بات آپ کی کریڈیبل تھی وہ یہ تھی کہ ہماری حکومت کشمیر کو بھول گئی ہے. اس بات کو میں مان دوں, آپ کی تو حکومتوں کی پریارٹی کشمیر کے حوالے سے بدلتی ہے. آپ نے کشمیر کے حوالے سے کبھی عدم اعتماد کی تحریک پیش کی ہے قومی اسمبلی میں؟ یہ بات ابھی یار انسانیت کو انسانیت کے نام. عامر خان بہت شکریہ, نعیم مسعود صاحب بہت شکریہ. اور یہ بحث جو ہے وہ ابھی تشنا رہ گئی, لیکن جاتے جاتے میں صرف اتنا کہتا جا رہا ہوں کہ پاکستان نے جو جیسچر دیا اس سے بھارتی میڈیا کے اندر جو شرمندگی پیدا ہوئی اور بھارتی عوام میں جو شرمندگی پیدا ہوئی, وہ میڈیا جو پاکستان میں کووڈ کے اوپر کہہ رہا تھا کہ اب کووڈ ہی پاکستان سے نپٹے گا, آج وہ لوگ معافیا مانگ رہے ہیں, آج وہ پاکستان سے معافیا مانگ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ملکوں کو اب وہ دور چلے گئے جب جنگوں کے بعد
फौज खड़ी करके फतह किया जाता था। अब दौर आ गया है कि आप लोगों के दिल जीत लें, लोगों को अपने साथ मिला लें तो आपकी बड़ी फतह है। पाकिस्तानी हुकूमत के एक अच्छे इक़दाम ने भारतीय मीडिया और भारतीय अवाम के अंदर एक गुंजाइश पैदा की, एक दिल जीता है, बहुत बड़ी सियासी पॉलिटिकल मूव है। और रही जहाँ तक कश्मीर की बात, तो कश्मीर हुक्मरान चाहे भी तो नहीं भुला सकते। जब तक ये 20 करोड़ अवाम मौजूद हैं, कश्मीर कभी भी नहीं भुलाया जा सकता, कश्मीर को कभी भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। लेकिन एक सवाल जाते जाते कि क्या वाकई हम कश्मीर के साथ बतौर कौम इतने मुखलिस हैं? क्या हुकूमत के ऊपर जो हम इल्ज़ाम धर रहे होते हैं, हम कितने लोग हैं जो रोज़ाना मकबूजा कश्मीर के हवाले से बात करते हैं? हम खुद भी तो भूलते जा रहे हैं। अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी।